अस्सलाम वालेकुम सामईन मोहतरम, उर्दू शायन में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, पाकिस्तान और ख़ुसूसन सिंध की सरजमीन पर हज़ारों औलियाए किराम और बुजुर्गान दीन के मज़ारात मौजूद हैं, जबकि इसी पाक सरजमीन पर इमामजादों और अहले बैत तहार के खानवादों के अफराद भी मदफन हैं, जिनमें अब्दुल्ला शाह गाजी और लाल शहबाज कलंदर के मज़ारात काबिल ज़िक्र हैं। सामईन, ज़वार अब्दुल सितार दर्स, जो कि सिंधी रिसाला माहनामा पढ़ा दो के चीफ एडिटर हैं, उनकी तहकीक के मुताबिक सिंध में अहले तशी के 7वें इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की एक साहबजादी जनाब खदीजा बिनत मूसा काज़िम सलामुल्लाह अलैहा का मज़ार अक़दस भी मौजूद है, जिसके बारे में कहा गया है कि तमाम कराइन, वाक़यात और शवाहिद ये बताते हैं कि ये कब्र मुबारक जनाब खदीजा बिनत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की ही है, जो 1250 बरस कबल बहुक्म इमाम सिंध की सरजमीन पर हिजरत करके आई थीं। ख़वातीनो हज़रात, मरकद जनाब बीबी खदीजा बिनते इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम कराची से 200 किलोमीटर दूर ज़िला टिंडो वाला यार की तहसील चंबड़ से तकरीबन 13 किलोमीटर के फासले पर गांव अगमगोट के एक पुरस्रार कब्रिस्तान में वाक़ है, और इस मकाम पर वाक़ कनीज़ों की बहुत सी कब्रों के दरमियान जनाब खदीजा की मरकद भी मौजूद है, जिसे माहम बीबी के मज़ार से शोहरत हासिल है, क्योंकि माहम जनाब खदीजा बिनते इमाम मूसा काज़िम का लक़ब है और वहाँ के मकामी अफराद उन्हें मदीने वाली बीबियाँ भी कहते हैं। नाजरीन, इस बीबी के मज़ार के बारे में तहकीकात का अमल उस वक्त शुरू हुआ जब 2010 में अगमगोट के रिहायशियों ने ज़वार अब्दुल सितार दर्स को बताया कि ख्वाब के ज़रिए उन्हें इस बीबी के बारे में बशारत होती है और उनका हस्ब नसब और उनकी कब्र की निशानदेही इस तरह से बताई जाती है। तो लोगों के इन बयानात को सुन के ज़वार अब्दुल सितार दर्स ने पहली मरतबा सन 2010 में इस कब्र मुबारक के बारे में अपनी बाकायदा तहकीक का आगाज़ किया, और अपनी पहली तहकीक मुकम्मल करने के बाद उसको अप्रैल 2011 में माहनामा पढ़ा दो में शाया कर दिया। नाजरीन, चूँकि ये रिसाला सिंधी ज़बान में था, इसलिए मोमिनीन ने भरपूर फरमाइश की कि इस तहकीक को मज़ीद मुअस्सर अंदाज के साथ उर्दू ज़बान में शाया किया जाए, ताकि बरसगीर में मौजूद तमाम अफराद बआसानी इस पाक बीबी के अहवाल से आगाह हो सकें। लिहाजा दोस्तों और मोमिनीन के इसरार के बाद ज़वार अब्दुल सितार ने अपनी कोशिशों को जारी रखते हुए अपनी तहकीक को मज़ीद गहराई में ले जाने का फैसला किया, और इस सिलसिले में उन्होंने एक आलिम दीन से भी काफ़ी मदद हासिल की, जिनका नाम मौलाना गुलाम मुर्तज़ा है, और वो मदरसा ज़ैनुल आबिदीन तलहार के प्रिंसिपल हैं। सामईन, मौलाना गुलाम मुर्तज़ा ने उन्हें बताया कि वो पहले से ही इस मज़ार के बारे में काफ़ी तहकीक कर चुके हैं, क्योंकि उन्हें भी काफ़ी मरतबा ख्वाब में बशारत हुई है कि ये मज़ार खदीजा बिनते इमाम मूसा काज़िम का है और माहम उनका लक़ब है। और इस सिलसिला में उन्होंने ईरान का सफ़र भी किया। वहाँ जाकर उन्होंने जब इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम का शजरा देखा तो बकौल मौलाना साहब के उस शजरे नसब में इमाम की तमाम औलादों की कबूर की निशानदेही भी की गई थी, लेकिन वाहिद बीबी खदीजा बिनते मूसा काज़िम हैं जिनकी कब्र का कोई इल्म नहीं, और उस शजरा में उनके नाम के आगे कब्र के मकाम पर सवालिया निशान लगा हुआ है। दोस्तों, ज़वार अब्दुल सितार ने बिल आखिर मुख्तलिफ इल्मी और मारूफ इलाकाई शख्सियात से मिलकर अपनी तहकीक को एक मुनफरिद अंदाज के साथ मार्च 2019 में एक किताबचे में महफूज करके उर्दू ज़बान में शाया किया, जिसमें बताया गया है कि ये तुरबत बीबी खदीजा बिनते इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की है। और इसके बाद इस तहकीक को मुकम्मल रंग देने के लिए मशहूर शिया आलिम सैयद हसन ज़फ़र नकवी ने कुछ रोज़ काबल ही अगमगोट का सफ़र किया और इस बीबी के मज़ार के बारे में मज़ीद इंकशाफात किए, और आले रसूल पर किए जाने वाले मज़ालिम के एक और बाब से गर्द साफ करके लोगों के सामने पेश किया है। सामईन, तारीख बताती है कि 7वें इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के 19 बेटे और 18 बेटियां थीं। ताहम उस वक्त के जाबिर और ज़ालिम हुक्मरानों की वजह से इमाम ने अपनी तमाम औलादों को मुख्तलिफ मकामात की जानिब हिजरत करने की हिदायत फरमाई थी कि एक तो ये कि वो जाबिर हुक्मरान से भी महफूज हो सकेंगे, और दूसरे ये कि दूर दराज के इलाकों तक तबलीग दीन और अहले बैत तहार की तालीमात पहुँचाई जा सकेंगी। इसी बिना पर गालिब इम्कान ये करार दिया जा रहा है कि बीबी खदीजा अपनी कनीज़ों और दीगर हमराइयों के साथ सिंध की इस सरजमीन पर आ पहुंची और यहीं पर आबाद हो गईं। चूंकि उनकी आमद मदीने से हुई थी, इसलिए मकामी अफराद उन्हें मदीने वाली बीबियां भी कहते हैं, जबकि बीबी का लक़ब माहम है और उनके लक़ब बीबी माहम के नाम से ही उनकी मरकद पर तख्ती नसब है, और उनका विसाल मरकद पर नस्ब एक कदीम कतबे की फ़ारसी तहरीर के मुताबिक 170 हिजरी को हुआ, और ये वही सालो महीना है जो 7वें और 8वें इमाम का दौर था। और इसके साथ एक बात और वाज़ह करें कि ईरान में कौम से बाहर दूर दराज एक दश्त में इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की एक दुख्तर का मज़ार भी ऐसे ही वीरान मकाम पर मौजूद है। नाजरीन, मरकद जनाब बीबी खदीजा से कुछ ही फासले पर एक और कब्रिस्तान
قبرستان ہے جس میں قبروں پر مزارات بھی بنے ہوئے ہیں، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ان لوگوں کی قبور ہیں جنہوں نے بی بی ماہم کے تحفظ اور تبلیغ دین و تعلیمات اہل بیت علیہ السلام کو کرب و جوار میں پھیلانے میں مدد کی۔ جبکہ اس کے ساتھ ہی ایک عبرت ناک بات یہ کہ اسی مقام پر کچھ قبریں ایسی بھی ہیں جن کی زمین سیاہ ہے اور ان قبروں سے مردوں کی ہڈیاں باہر نکلی رہتی ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ جب بی بی نے سندھ کی جانب ہجرت فرمائی تو آپ کی جاسوسی میں بنی عباس کا ایک فوجی دستہ بھی آپ کا پیچھا کرتا ہوا یہاں پہنچ گیا، جس کے بعد ان لوگوں نے بی بی خدیجہ اور ان کی کنیزوں پر ظلم و ستم کرنا شروع کر دیے، اور ان لوگوں کے اس عمل پر اللہ تعالیٰ کے عذاب نے انہیں گھیر لیا، اور وہ ظالم فوجی بس یہیں پر تباہ و برباد ہو کر رہ گئے، اور بی بی کی قبر کے آس پاس موجود ان لوگوں کی ہڈیاں آج بھی ان کی بربادی کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ خدا کی زمین کسی بھی صورت ان لوگوں کو قبول کرنے کو تیار نہیں، اور جہاں ہزاروں کی تعداد میں انسانی ہڈیاں زمین پر چمکتی دکھائی دیتی ہیں، اور صدیوں سے یہ ہڈیاں زمین میں چھپانے کے باوجود زمین دوبارہ انہیں باہر پھینک دیتی ہے۔ تحقیق کرنے والے افراد ابھی بھی جا کر اپنی آنکھوں سے یہ سب کچھ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے پچھلے 1200 سال سے یہ ہڈیاں زمین سے باہر نکل آتی ہیں، اور شاید اسی وجہ سے یہ علاقہ تاحال بھی ویران اور عبرت کا منظر پیش کرتا ہے۔ سامعین، ان بی بی کے بارے میں سوائے ایک کتبہ کے جو فارسی زبان میں تحریر ہے اور اس پر بی بی کا نام اور سال وفات 170 ہجری ہے، کوئی اور تاریخی سند یا حوالہ موجود نہیں۔ اب تاریخ کا کوئی محقق صرف اس کی نفی یا اثبات پر فیصلہ صادر نہیں کر سکتا جب تک کہ اس کے ساتھ آثار قدیمہ کا ماہر شامل نہ ہو، اور تحقیق کرنے والوں نے جن اشاروں سے تعین کیا ہے کہ یہ بی بی حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی دختر ہیں، وہ قابل توجہ اور تحقیق میں مددگار ہیں۔ ان اشاروں میں سے نمبر 1، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی تمام دختران کے نام اور ان کے مزارات معلوم ہیں سوائے ایک بی بی خدیجہ کے۔ نمبر 2، یہ بی بی 170 ہجری سے کچھ عرصہ پہلے اس علاقہ میں آئیں اور یہ زمانہ بنو عباس اور امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا بنتا ہے۔ نمبر 3، یہ بی بی مقامی طور پر مدینے والی بی بی کے نام سے جانی جاتی ہیں۔ نمبر 4، یہ کہ وہ دور اہل بیت علیہ السلام اور ان کے متعلقین کے لیے جبر اور مصیبتوں کا تھا، اور ان کو ترک وطن کرنا پڑا اور حالت تقیہ میں اپنے قوائف جیسا کہ نام، خاندان اور سکونت وغیرہ کو پوشیدہ کرنا پڑا، اور ماہم نام اسی تقیہ کی وجہ سے ہو سکتا ہے۔ نمبر 5، آثار قدیمہ کے لحاظ سے کتبے کی بہت اہمیت ہے۔ اس پتھر پر اس تحریر کے خط زبان اور مضمون سے حقیقت کے قریب پہنچا جا سکتا ہے۔ نمبر 6، مزار کے ارد گرد کے ماحول، مثلاً کالے پتھروں کے ٹکڑوں کی موجودگی اور کھلے دشت میں قبروں اور ہڈیوں کی کیفیت سے تعین ہو سکتا ہے کہ یہ کون لوگ تھے، اور یہ کسی سیلاب سے یا آسمانی بجلی سے تباہ ہوئے یا کسی اور مقام سے سیلابی ریلے میں یہاں بہہ کر آ گئے، اور ان کا اس بی بی سے کیا تعلق ہے، یہ ان کے مخالف تھے یا موافق تھے۔ خواتین و حضرات، معروف شیعہ عالم مولانا حسن ظفر نقوی نے اپنی ضعیفی کے باوجود اس جگہ پر جا کر تمام روایات اور قرائن کے تحت یہ بتایا کہ امام زادی کی مرکز ممکنہ طور پر اسی مقام پر ہے، لیکن یہ جگہ سندھ حکومت کی لاپرواہی اور مقامی افراد کی غربت و افلاس کے باعث ویران مقام پر موجود ہے، اور نہ ہی یہاں کوئی کسی بھی قسم کی سہولیات دستیاب ہیں۔ ایسے میں اگر لوگوں نے یہاں آنا شروع کر دیا تو یقین ہے کہ اس جگہ کی تعمیر و ترقی ممکن ہو سکے گی۔ مولانا حسن ظفر نقوی کے مطابق تقریباً 1270 برس پرانی ان قبروں کو محکمہ آثار قدیمہ اور محکمہ اوقاف کی توجہ کی بھی ضرورت ہے۔ وہ یہاں پہ آئیں اور نہ صرف مزار کے انتظامات کو بہتر سہولیات کے ساتھ سنبھالیں، بلکہ اس قدیمی جگہ کو سیاحت اور لوگوں کی دلچسپی کا مرکز بنانے میں بھی اپنا کردار ادا کریں۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو مکمل ہوئی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر کریں، اور اردو شائن کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔